वेलकम बैक। पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय जारहियत के बाद चीन का भारत को बड़ा धचका। चीन ने अरुणाचल प्रदेश के मकामात को चीनी नाम देना अपनी खुद मुख्तारी करार दे दिया। चीनी वजारत खारिजा का कहना है कि जिंगनान तारीखी, जोग्राफियाई और इंतजामी एतबार से चीन का हिस्सा है। इन मकामात को चीनी नाम देना हमारे अंदरूनी मामलात में शामिल है। ये इकदाम चीन के खुद मुख्तार इंतजामी दायरा इख्तियार के तहत किया गया है। ऐसा करने का मकसद खित्ते में तारीखी और सकाफती शनाख्त को उजागर करना है। भारत जिंगदान को अरुणाचल प्रदेश के नाम से अपना हिस्सा करार देता है, जबकि चीन इसे जनूबी तिब्बत का इलाका तस्वुर करता है। अभी आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीडिया टॉक कर रहे हैं। हयात है, नाम लेना मुनासिब नहीं है। जो उस वक्त के फाइनेंस मिनिस्टर थे वो भी हयात हैं। अगर उनसे सच पूछ लिया जाए और वो सच बोल दें, सीनियर बहुत सीजन पॉलिटिशियन है, मेरे छोटे मुंह से मैं बड़ी बात कर रहा हूँ, तो शायद वो आपको बताएं कि जो मरी कबीले के लिए पैसे गए थे वो कहाँ गए थे। आया वो कबाइल को मिले थे या किसी और को मिले थे? ये सवाल है, मैं आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ कि आप, क्योंकि बड़े तरीके के साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस मुल्क में मुझे लगता है कि इस मुल्क को तोड़ने के लिए जो सबसे बड़ा हथियार इस्तेमाल हो रहा है वो हमारी इंटेलेक्ट पे हो रहा है, उनके माइंडसेट पे काम किया जा रहा है और बड़े प्लान्ड और ऑर्गेनाइज तरीके से किया जा रहा है कि उनको एक ऐसी तारीख बताई जा रही है जिसका तारीख से कोई ताल्लुक ही नहीं। और हमेशा से नैरेटिव जो होता है, मुझे किसी ने कहा, मेरे एक सिटिंग मिनिस्टर ने कहा, उन्होंने कहा कि जी वो सर आपका नैरेटिव तो बड़ा पॉपुलर नहीं है। तो मैंने कहा अबू जहल का पॉपुलर था, यजीद का आज तक पॉपुलर है। कितने लोग हैं हमें से जो आज़ादारी करते हैं? इस हॉल में 10 होंगे, तो दैट मीन्स कि पॉपुलर तो आज भी यजीद हुआ, हुसैन तो नहीं हुआ। या अबू जहल पॉपुलर नैरेटिव तो अबू जहल का था, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो नहीं था। तो नैरेटिव जो होता है वो हक और सच का फैसला करना आप लोगों का काम है, बिकॉज आप क्रीम हैं सोसाइटी की, आप इंटेलेक्ट हैं, आप किताब पढ़ते हैं, आपका किताब से शगफ है। तो ये फैसला आपने करना है कि कौन क्या था और क्या था। एनीहाउ, उसके बाद जब यहाँ से हमारे C-130 उनको लेकर आए तो एक इंडिपेंडेंट बलूचिस्तान की एडवोकेसी सरियाब में बैठ के एक रोज़ाना की बुनियाद पर एक सर्कल लगता था जिसको नवाब खैबर शमरी लीड करते थे। और वसतुल्लाह खान के साथ उनका BBC में एक इंटरव्यू मौजूद है कि जिसमें उन्होंने ये सारी बातें कहीं, आज भी YouTube पे मौजूद है। और उधर से वो, ये वाहिद दुनिया का मुल्क होगा जो अपनी सड़कों पे इंडिपेंडेंस की तहरीकों को या पाकिस्तान या कोई भी मुल्क स्टेट तोड़ने की तहरीकों को अपने नाक के नीचे बर्दाश्त करता रहा। तो इसलिए मैं कहता हूँ ये रियासत तो थी माँ से भी बल्कि निचले दर्जे की कोई चीज़ थी। माँ तो फिर बेटे को डांट डपट कर लेती है। सो अब रिसेंट क्या हो रहा है, ये तो थोड़ा सा मैंने आपको हिस्ट्री बताने की कोशिश कि इस रियासत ने कितनी दफ़ा माँ का किरदार अदा किया। अब आपके पास 3 चैलेंजेस हैं जो पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं। अब ये पहले फैसला तो ये आप लोगों ने करना है बहैसियत बलोच, जो बलोच यहाँ पर बैठे तशरीफ़ रखते हैं या हमारे जो पश्तून भाई तशरीफ़ रखते हैं, कि आया ये जिस जंग में बलोच को धकेला गया है ये हासिल जंग है या लाहासिल है? क्या वायलेंस के ज़रिए इस पाकिस्तान को तोड़ा जा सकता है? जिसके इमा पे तोड़ा जा रहा था उसका जो हशर हुआ है वो आप सबके सामने है। तो मेरा नहीं ख्याल कि वायलेंस के ज़रिए इस मुल्क को तोड़ता है या किसी और ज़रिए से तोड़ा जा सकता है। तो जब वायलेंस के ज़रिए तोड़ा नहीं जा सकता, तो आज आपने देखा लास्ट वीक की जो डेवलपमेंट तुर्किया में हुई है वो भी आपके सामने है कि किस तरह कुर्दिश ने आफ्टर 40 लॉन्ग ईयर्स, लेकिन उसमें जो नुकसान हुआ, ये बलोच तहरीक का अंजाम भी यही है। हम में से सारे लोग एक साथ नहीं मरेंगे, ये मेरी बात आज तय कर लें कि एक ना एक दिन बलोच इंटेलेक्ट ये सवाल ज़रूर करेगा कि जब ये एक लाहासिल जंग है तो मुझे बहैसियत बलोच उस जंग में जो कत्ल हो रहे हैं लोग, चाहे जिस तरफ से भी हो रहे हैं, चाहे आप इनोसेंट पंजाबियों का कत्ल कर रहे हैं, बलोच को मुखबरी के नाम पे मार रहे हैं, या वो बलोच जो आपके कहने पे जाकर, जितने बलोच तो सिक्योरिटी फोर्सेस ने नहीं मारे जितने बशीर ज़ेब ने सुसाइडल अटैक्स में मरवा दिए। तो ये जो कत्ल गारत हो रही है, ये जो नुकसान हो रहा है, एंड ऑफ द डे ये नुकसान तो बलोच कौम का हो रहा है, बलूचिस्तान का हो रहा है, पाकिस्तान का हो रहा है। इस हासिल जंग पे इंटेलेक्चुअल डिबेट ये ज़रूर होनी चाहिए कि जब वो अचीव ही हम नहीं कर पाएंगे तो हम किस तरीके से अपने नौजवानों को इस खून और आग के दरिया में जो है वो हमने डाल दिया। सो ये डिबेट
یہ تھاٹ پروسیس سے عام بلوچستانی کو گزرنا پڑے گا. کوئی قومی جنگ نہیں ہے, کوئی رائٹس کی جنگ نہیں ہے. میں حیران ہوتا ہوں کہ پورے پاکستان میں جو نیریٹو ہے وہ ہم نے یہ دیا ہوا ہے کہ جی کیونکہ سڑک نہیں ہے, کیونکہ بجلی نہیں ہے, کیونکہ سکول نہیں ہے تو اس لیے وائلنس ہے. یہ ہم نے نیریٹو دیا ہوا ہے, کامن نیریٹو یہ ہے. جو لڑ رہا ہے, جس نے بندوق اٹھائی ہوئی ہے, وہ یہ نہیں کہتا ہے کہ مجھے آپ سڑک اور بجلی جو ہے وہ دیں گے تو میں لڑنا چھوڑ دوں گا. وہ پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے ایک بلوچ نیشن سٹیٹ ڈرائیو کرنی ہے, کیک کی طرح اس ملک کو کاٹنا ہے اور ایک نیا ملک بنانا ہے. یہاں پر وائلنس سے بنانا ہے, افغانستان اور ایران میں جو ہے وہ پولیٹیکل سٹرگل سے بنانا ہے, کیونکہ یہاں کے لوگ کنفیوزڈ ہیں. اور یہ آرگومنٹ اگر ہم اس طرح لیں انڈر ڈیولپمنٹ کا, اس کو میں ان پیرلل ڈیولپمنٹ کہتا ہوں ہر جگہ پر, کہ جو ڈیولپمنٹ کوئٹہ سٹی میں ہے کیا وہ پشین میں ہے, جو پشین میں ہے کیا وہ برشور میں ہے, کارزات میں ہے, جو قلعہ سیف اللہ میں ہے کیا وہ شرن جوگزئی میں ہے, جو سبی میں ہے کیا وہ تلی میں ہے, جو خزدار میں ہے کیا وہ نیچے نال میں ہے یا وڈ میں ہے. سو اینڈ سو آن. دس از ان پیرلل ڈیولپمنٹ. جو ڈیولپمنٹ کراچی میں ہے وہ شکارپور میں ہے, جو لاہور میں ہے کیا وہ گجرانوالہ میں ہے. سو دس از ان پیرلل ڈیولپمنٹ. یہ دنیا کی تقریباً 80% سے زیادہ ممالک جو ہیں وہ اس کو فیس کر رہے ہیں کہ یہ ان پیرلل ڈیولپمنٹ ہے. اور اگر اس آرگومنٹ کو ٹھیک لے لیا جائے, جو کہ بہت پاپولر نیریٹو ہے کہ جی سڑک نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, روڈ نہیں ہے, اپرچونٹی نہیں ہے, تو 2000 میں جس دن جسٹس نواز مری کا قتل ہوا اور یہ کرنٹ انسرجنسی چل تو پہلے بھی رہی تھی, ہماری ناک کے نیچے بھی BLA اپنے کیمپس بنا رہی تھی, لیکن سرفس تب ہوئی. تربت میں کیا تھا؟ آپ ایسے کتنے دوست ہیں جو تربت کے رہنے والے ہیں؟ آج تربت میں وومن یونیورسٹی ہے, لا کالج ہے, انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے, گرلز کیڈٹ کالج ہے. سڑکیں کراچی اور کوئٹہ دونوں کی بن چکی ہیں. جہاں 18 گھنٹے لگتے تھے وہاں آج آپ 6 گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں, 7 گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں. نیم آف فیسلٹی جو تربت میں نہیں ہے. تو پھر تربت میں کیوں انسرجنسی ہے؟ اس کو تو کم ہونا چاہیے تھا, یہ زیادہ کیوں ہو گئی 2000 سے؟ اور بارسلونا میں کیوں ہے, اسپین میں کیوں ہے؟ سو یہ آرگومنٹ ہی فیک آرگومنٹ ہے. یہ کمپلیمنٹ ضرور کرتا ہے ٹیررسٹ کو, یہ کمپلیمنٹ کرتا ہے. آج اگر ریاست بہتر ڈیولپمنٹ کر لیتی ہے, حکومتیں بہتر ڈیلیور کرنے لگ جاتی ہیں, وہ کمپلیمنٹ کرے گی حکومت کو اور ریاست کو. بیڈ گورننس, کرپشن, یہ کمپلیمنٹ کرتی ہے انسرجنٹس کو. اور اب جو چیلنج ہے وہ 3 ہے. پہلا چیلنج ہے وائلنس, کہ وائلنس اتنی شدت سے کرو, پنجابی کو اتارو, بسوں سے اتارو, مسافروں کو اتارو. یہ جو ٹرین انسیڈنٹ ہے, پلیز ڈونٹ ٹیک اٹ لائٹ. وہ فوجی, کیونکہ میں پڑھے لکھے لوگوں سے بات کر رہا ہوں, وہ فوجی جو نہتا ہے, جو چھٹی جا رہا ہے, وہ سویلین کنسیڈر ہوتا ہے. وہ فوجی کنسیڈر نہیں ہوتا. فوجی وہ تب کنسیڈر ہوگا جب اس نے بندوق اٹھائی ہوگی اور وہاں پر جا کے پیرا دے رہا ہوگا. when he is traveling without a weapon he is innocent. ادروائز بھی آپ دیکھیں پنجابی مسافروں کو جو لیبررز ہیں, اور کل پرسوں وہ بیٹھا اتنا بڑا جھوٹ ایسے سامنے سے بولا, آپ سب کو پتا ہے کہ یہ بات جھوٹ ہے, کہ جی یہ جتنے لوگ ہم پنجابی مار رہے ہیں یہ سارے ایجنٹ ہیں. یہ مزدوری کرنے والا, تربت میں دیوار کھڑا کرنے والا کب سے ایجنٹ ہوا؟ یہ آپ کے بال کاٹنے والے نے کیا ایجنٹی کرنی ہے آپ کی؟ سو یہ وائلنس کا جو ان کا پیٹرن ہے دنیا میں, اب تو اس پر لٹریچر آ چکا ہے, تھیریز آ چکی ہیں, لکھا گیا ہے, پڑھا جا رہا ہے. جتنی بھی ہے اس میں یہ چیز واضح لکھی ہوئی ہے کہ وائلنس کی شدت میں اضافہ کرو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کو 2 کمپلیمنٹس چاہیے اس وائلنس کو. ایک چاہیے اس کو سوشل مینوور, سوشل ایکسیپٹیبلٹی. وہ اتنی ہماری بدقسمتی ہے کہ اتنی تیزی کے ساتھ پروپیگنڈا کیا گیا اگینسٹ اسٹیٹ آف پاکستان کہ ہم سب اس پروپیگنڈا کے زیر اثر ہیں. ہم سب ہر مسائل کا, یہ تو بس انٹیلیجنس ایجنسیز کی وجہ سے. ایون یہاں تک کہ جب ہمارے لائرز پہ جس نے سوسائڈ بومنگ کرائی, میں نے کئی سینئر لائر سے خود سنا, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو نیم دیم, یہ تو انٹیلیجنس نے کرایا. پھر اس بادینی کو جس کو پکڑا گیا تھا, جس نے وہ کرایا تھا, اس کا نام تھا سعید بادینی. میں نے اس کو انٹرویو کیا تھا بیکاز ٹیررزم از مائی سبجیکٹ. یہ میرا شوق سمجھیں, میرا پیشن سمجھیں کہ کاؤنٹر ٹیررزم پہ میں پڑھتا ہوں, کاؤنٹر ٹیررزم پہ میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اس کو زیادہ سے زیادہ وہ کروں, ان ڈیپتھ جاؤں.
میں نے اس کو انٹرویو کیا, میں نے سہولت مرزا کو کیا, بہت سارے ٹیررسٹ جو کوئٹہ میں بند تھے, مجھے موقع دیا اللہ نے, when I was ہوم منسٹر, تو میں نے بہت لوگوں کو انٹرویو کیا, آج بھی کرتا ہوں. تو سعید پادری واز سو ڈینجرس